अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं कि जपियां न डाली जाए ऐवान के अंदर किसी भी हज़्ब इक़्तिदार के मिंबर पार्लियामान से इस तरीके से कुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है, उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करे। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी। यानी पार्टी की भी आवाज है, मेरे नजरिए की भी आवाज है। सबसे पहले तो मैं पूरी कौम को बताना चाहता हूँ कि माशाल्लाह हमारी जो मोटिवेशन है, इंस्पिरेशन है, हमारा लीडर इमरान खान साहब, उनका जज्बा वैसे ही है माशाल्लाह। उनका जो पाकिस्तान के लिए सोच है, एक जो नजरिया है हमारी पार्टी का, उस पर वैसे ही माशाल्लाह वैसे ही कायम व दायम है। वो यही कह रहे हैं कि पाकिस्तान में इंसाफ होना चाहिए, पाकिस्तान में करप्शन खत्म होना चाहिए और रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, और जमहूरियत के अंदर जो है ये जो लोगों का मैंडेट है वो किसी को भी हक नहीं है कि वो चोरी कर सके। इंशाअल्लाह हम उस नज़रिए के मुताबिक अपना इंशाअल्लाह काम जारी रखेंगे और इंशाअल्लाह हमें यकीन है कि चूँकि हमारा लीडर हक पे है, सच पे है, अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा और इंशाअल्लाह बहुत जल्द हमारा लीडर भी इंशाअल्लाह रिहा होगा। और साथ साथ पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा निज़ाम हम बनाएंगे कि कोई भी किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना कर सके, कोई भी किसी का मैंडेट चोरी ना कर सके, किसी के साथ भी इस मुल्क के आइन के खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो सके। अपने आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना हमारा फ़र्ज़ है और इंशाअल्लाह हमने एक ऐसा निज़ाम बनाना है कि जिसमें हमारे बच्चे, हमारी आने वाली नस्ल महफूज हो इंशाअल्लाह। इसके अलावा मेरी ये रिक्वेस्ट है चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से कि आप 9 मई के ऊपर भी एक कमीशन बनाएं, इंडिपेंडेंट कमीशन बनाएं, जुडिशल कमीशन बनाएं, और ये जो आपके पास CCTV के जो फुटेज हैं उनको मंगवाएं। वो अभी तक मंजर-ए-आम पे नहीं आ रही, ताकि पता चले कि जिम्मेदारान कौन है, इसके बेनिफिशरीज कौन है और इसके जिम्मेदारान कौन है। हमारी ख़वातीन अभी भी जेलों में हैं, हमारे हज़ारों वर्कर जो जेलों में डाले गए, कुछ रिहा हो गए, कुछ अभी भी जेलों में हैं। उन पे एक जुल्म हुआ है और जिन लोगों ने ऐसा किया है उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए, ये हमारा मुतालबा है। और ये इसलिए हमारा मुतालबा है कि हमने सियासत अगर की है, हमने साबित किया है हुकूमत के लिए नहीं की। हमारी पार्टी वो पार्टी है कि 2 सूबों में हमारी हुकूमत थी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी अवाम के लिए, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए हमने वो 2 हुकूमतें छोड़ी। हमने अपने अमल से जाहिर किया कि हम जो कहते हैं इंशाल्लाह वो करते हैं। मुझे फ़ख्र है कि मैं इमरान खान का वर्कर हूँ। मैं तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स को ये पैगाम दे रहा हूँ कि इमरान खान आपकी जंग लड़ रहा है। मैं पूरी कौम को ये पैगाम दे रहा हूँ कि इमरान खान हमारे बच्चों की जंग लड़ रहा है। आप इमरान खान का साथ दें, आप इमरान खान का साथ दें। इंशाल्लाह हम सब इंशाल्लाह लीड करेंगे। इमरान खान साहब जल्द ही हमारे दरमियान होंगे, वो लीड करेंगे और हम पाकिस्तान को वो पाकिस्तान बनाएंगे जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा था और जिसके लिए हमारे अबू अजदाद ने अपनी जान। पहली बात तो ये पाकिस्तान हमारा है, इस पाकिस्तान के इदारे भी हमारे हैं। अब मरकज़ में इस वक्त जो एक हुकूमत बैठी है, जो बैठ चुकी है, उसने मैंडेट चोरी किया है। अब मैं एक ऐसे आदमी जो मुझे पता है कि वो मैंडेट चोरी करके वो ज़्यादा मना हुआ है, मैं उसके हल्फ पे जाकर अपने आइन से गद्दारी करूं? मुझे तो ये बताया गया अपने आइन में कि जो जमहूरी तौर पे जीत के आएगा फ्री एंड फेयर इलेक्शन के तहत, वो अगर उस तरह का प्राइम मिनिस्टर होता तो मैं जाता। मेरा ज़मीर बात को नहीं मान रहा, लेकिन मेरा कोई ऐसा उनके साथ कन्फ्रंटेशन उस लेवल पे नहीं है। मेरा एक सूबा है, इमरान खान की हुकूमत है, वहाँ पे इमरान खान ने मुझे वहाँ पे वज़ीर आला नामज़द किया है, मैं वहाँ का वज़ीर आला हूँ। मेरे सूबे के जो हकूक़ हैं, जो इनसे मुंसलिक हैं, अब वो जैसे भी बैठे हैं पोजीशन पे, मैं उसके लिए उनसे मिलूंगा भी सही, अपना हक भी मांगूंगा। प्लीज़ कंप्लीट करने दें। अपना हक भी मांगूंगा सूबे का, और इस हद तक मेरी उनके साथ कोई ज़ातियात नहीं है। बाकी जो हमारे नज़रियाती और सियासी इख्तिलाफात हैं, वो रहेंगे, और उन पर खड़ा होना मेरे वर्कर की भी आवाज़ है,
میری بھی آواز ہے, میرے ضمیر کی بھی آواز ہے, میری پارٹی کی بھی آواز ہے, میرے نظریے کی بھی آواز ہے. پہلی بات تو یہ پاکستان ہمارا ہے, اس پاکستان کے ادارے بھی ہمارے ہیں. اب مرکز میں اس وقت جو ایک حکومت بیٹھی ہے, جو بیٹھ چکی ہے, اس نے مینڈیٹ چوری کیا ہے. اب میں ایک ایسے آدمی جو مجھے پتا ہے کہ وہ مینڈیٹ چوری کر کے وزیر اعظم بنا ہوا ہے, میں اس کے حلف پہ جا کر اپنے آئین سے غداری کروں؟ مجھے تو یہ بتایا گیا اپنے آئین میں کہ جو جمہوری طور پہ جیت کے آئے گا فری اینڈ فیئر الیکشن کے تحت, وہ اگر اس طرح کا پرائم منسٹر ہوتا تو میں جاتا. میرا ضمیر بات کو نہیں مان رہا, لیکن میرا کوئی ایسا ان کے ساتھ کنفرنٹیشن اس لیول پہ نہیں ہے. میرا ایک صوبہ ہے, عمران خان کی حکومت ہے وہاں پہ, عمران خان نے مجھے وہاں پہ وزیر اعلیٰ نامزد کیا ہے, میں وہاں کا وزیر اعلیٰ ہوں. میرے صوبے کے جو حقوق ہیں جو ان سے منسلک ہیں, اب وہ جیسے بھی بیٹھے ہیں پوزیشن پہ, میں اس کے لیے ان سے ملوں گا بھی صحیح, اپنا حق بھی مانگوں گا. پلیز کمپلیٹ کرنے دیں. اپنا حق بھی مانگوں گا صوبے کا, اور اس حد تک میری ان کے ساتھ کوئی ذاتیات نہیں ہے. باقی جو ہمارے نظریاتی اور سیاسی اختلافات ہیں, وہ رہیں گے, اور ان پہ کھڑا ہونا میرے ورکر کی بھی آواز ہے, میری بھی آواز ہے, میرے ضمیر کی بھی آواز ہے, میری پارٹی کی بھی آواز ہے, میرے نظریے کی بھی آواز ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں پوری قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ماشاءاللہ ہماری جو موٹیویشن ہے, انسپریشن ہے, ہمارا لیڈر عمران خان صاحب, ان کا جذبہ ویسے ہی ہے ماشاءاللہ. ان کا جو پاکستان کے لیے سوچ ہے, ایک جو نظریہ ہے ہماری پارٹی کا, اس پہ ویسے ہی ماشاءاللہ ویسے ہی قائم و دائم ہے. وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں انصاف ہونا چاہیے, پاکستان میں کرپشن ختمہ ہونا چاہیے, اور رول آف لا ہونا چاہیے, اور جمہوریت کے اندر جو ہے یہ جو لوگوں کا مینڈیٹ ہے وہ کسی کو بھی حق نہیں ہے کہ وہ چوری کر سکے. انشاءاللہ ہم اس نظریے کے مطابق اپنا انشاءاللہ کام جاری رکھیں گے, اور انشاءاللہ ہمیں یقین ہے کہ چونکہ ہمارا لیڈر حق پہ ہے, سچ پہ ہے, اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا, اور انشاءاللہ بہت جلد ہمارا لیڈر بھی انشاءاللہ رہا ہوگا. اور ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر ایک ایسا نظام ہم بنائیں گے کہ کوئی بھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کر سکے, کوئی بھی کسی کا مینڈیٹ چوری نہ کر سکے, کسی کے ساتھ بھی اس ملک کے آئین کے خلاف کوئی کارروائی نہ ہو سکے. اپنے آئین کا تحفظ کرنا ہمارا فرض ہے, اور انشاءاللہ ہم نے ایک ایسا نظام بنانا ہے کہ جس میں ہمارے بچے, ہماری آنے والی نسل محفوظ ہو انشاءاللہ. اس کے علاوہ میری یہ ریکویسٹ ہے چیف جسٹس سپریم کورٹ سے کہ آپ 9 مئی کے اوپر بھی ایک کمیشن بنائیں, انڈیپینڈنٹ کمیشن بنائیں, جوڈیشل کمیشن بنائیں, اور یہ جو آپ کے پاس CCTV کی جو فوٹیجز ہیں ان کو منگوائیں. وہ ابھی تک منظر عام پہ نہیں آ رہی, تاکہ پتہ چلے کہ ذمہ داران کون ہیں, اس کے بینیفیشریز کون ہیں, اور اس کے ذمہ داران کون ہیں. ہماری خواتین ابھی بھی جیلوں میں ہیں, ہمارے ہزاروں ورکر جو جیلوں میں ڈالے گئے, کچھ رہا ہو گئے, کچھ ابھی بھی جیلوں میں ہیں. ان پہ ایک ظلم ہوا ہے, اور جن لوگوں نے ایسا کیا ہے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے, یہ ہمارا مطالبہ ہے. اور یہ اس لیے ہمارا مطالبہ ہے کہ ہم نے سیاست اگر کی ہے, ہم نے ثابت کیا ہے حکومت کے لیے نہیں کی. ہماری پارٹی وہ پارٹی ہے کہ 2 صوبوں میں ہماری حکومت تھی, لیکن صرف اور صرف پاکستانی عوام کے لیے, پاکستان کی جمہوریت کے لیے ہم نے وہ 2 حکومتیں چھوڑی. ہم نے اپنے عمل سے ظاہر کیا کہ ہم جو کہتے ہیں انشاءاللہ وہ کرتے ہیں. مجھے فخر ہے کہ میں عمران خان کا ورکر ہوں. میں تحریک انصاف کے تمام ورکرز کو یہ پیغام دے رہا ہوں کہ عمران خان آپ کی جنگ لڑ رہا ہے. میں پوری قوم کو یہ پیغام دے رہا ہوں کہ عمران خان ہمارے بچوں کی جنگ لڑ رہا ہے. آپ عمران خان کا ساتھ دیں, آپ عمران خان کا ساتھ دیں. انشاءاللہ ہم سب انشاءاللہ لیڈ کریں گے. عمران خان صاحب جلد ہی ہمارے درمیان ہوں گے, وہ لیڈ کریں گے, اور ہم پاکستان کو وہ پاکستان بنائیں گے جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا, اور جس کے لیے ہمارے ابا اجداد نے اپنی